अरबों डॉलर की सरमाया कारी, चीनी कंपनियां पाकिस्तान पहुंच गई। रेयर अर्थ मिनरल्स में पाकिस्तान की मुइशत इंशाल्लाह बहुत जल्द ऊपर जाने वाली है। इस सारे मामले पर आमिर रज़ा से बात करते हैं। जी आमिर भाई, चीनी कंपनियां पाकिस्तान पहुंच गई, अरबों डॉलर की सरमायाकारी होने जा रही है। रेयर अर्थ मिनरल्स में पाकिस्तान एक दुनिया भर में अपना एक मुकाम बनाने जा रहा है। इस सारे मामले को किस तरह आप देखते हैं, हमारे नाज़रीन को बताइएगा। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि ये चाइनीज़ चैम्बर ऑफ कॉमर्स फॉर पाकिस्तान, ये अदारा पाकिस्तान में बन चुका है। यानी चाइनीज़ चैम्बर ऑफ कॉमर्स मुख्तलिफ़ कंपनीज़ को लेकर पाकिस्तान आ रही है, और उसी सिलसिले में ये अब अनाउंस किया गया है कि 10 अरब डॉलर की सरमायाकारी की जाएगी। और ये तमाम की तमाम सरमायाकारी जो है ये मादनियात पर मुश्तमल होगी। देखिए, दो चीज़ें याद रखें। पहली बात तो यह है कि सैंडक के प्रोजेक्ट जिसमें सोना और तांबा निकलता है, उस पर पहले से चाइनीज़ कंपनी मौजूद हैं। लेकिन एक जगह ऐसी है जिसको पाकिस्तान ने अभी नीलाम करना है, और वो रिकोडिक है। इसी तरह बलूचिस्तान में रेयर अर्थ मिनरल्स जो हैं वो मौजूद हैं, और ये रेयर अर्थ मिनरल्स पर इजारादारी है बरसों से चीन की। और चीन क्योंकि हमारा सरहदी मुल्क भी है, तो ये ख़त्े की तकसीम इसी तरह से होती है। जैसे मिडल ईस्ट में आपको तेल मिलता है, तो सारे ममालिक में आपको कहीं कम कहीं ज़्यादा मिलेगा, और तेल नहीं मिलेगा तो गैस मिलेगी। देखिए, ये जो रेयर अर्थ मिनरल्स हैं ये इस वक्त पूरी दुनिया की डिमांड पे हैं। चाइना अगर इन रेयर अर्थ मिनरल्स पर अपनी मोनोपोली कायम करना चाहता है, जो कि इस वक्त दुनिया की 80 से 90% ट्रेड जो है वो चीन करता है रेयर अर्थ मिनरल्स की। बिल्कुल और आपको पता है कि आने वाले वक्त में इन्होंने मज़ीद इनकी मांग में भी इजाफा होना है, क्योंकि आपने अगर खलाई मिशंस करने हैं तब भी आपको रेयर अर्थ मिनरल्स की ज़रूरत है। अगर आपने जो है इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ बनानी है तो तब भी रेयर, यानी हला से ज़मीन तक जो है इन रेयर अर्थ मिनरल्स की ज़रूरत पड़नी है। और ये पाकिस्तान में खुशकिस्मती से पाकिस्तान में भी मौजूद है, और बड़ा ख़जाना मौजूद है। ये वो अट्रैक्शन है जो कि चीन को यहाँ पे लेके आई है। 10 अरब डॉलर इब्तदा है। ये रेयर अर्थ मिनरल्स इनका जब निकाला जाएगा, देखें दो चीज़ें बहुत अहम हैं। एक तो अमेरिका समेत पूरी दुनिया को इन रेयर अर्थ मिनरल्स की ज़रूरत रहती है, और वो चीन के मुहताज हैं। अगर चीन पाकिस्तान में ये इनके निकालने की जो है वो सरमायाकारी नहीं करता है, तो फिर कोई और मुल्क करेगा। कोई और मुल्क करेगा, बिल्कुल तो वो ऐसे ही। चीन जो आलमी मार्केट में इन रेयर अर्थ मिनरल्स की प्राइस को कंट्रोल किए हुए है, मैंने आपको बताया 80 से 90% वो जो है वो कंट्रोल करता है। ये रेयर अर्थ मिनरल जो हैं कुछ इलाके अफ़गानिस्तान में भी पाए जाते हैं, लेकिन क्योंकि अफ़गानिस्तान का इस अनरेस्ट वक्त बहुत है, हाँ मसाइल बहुत हैं। ऐसे मसाइल हैं कि ना चीन जा सकता है ना अमेरिका जा सकता है, तो वहाँ पर तो दहशतगर्दी है। उस सूरत हाल में पाकिस्तान ज़्यादा अहम हो गया दिल भाई। और ये 10 अरब डॉलर जो है, मैं ये समझता हूँ अभी टोकन है, इब्तदाइया है। ये 10 अरब डॉलर से भी ज़्यादा की सरमायाकारी होने वाली है, और ये सरमायाकारी जो है ये डायरेक्ट कंपनीज़ को पाकिस्तानी कंपनीज़ के साथ इलाहा करके, जो मैंने शुरू में जिक्र किया था कि चाइनीज़ चैम्बर ऑफ कॉमर्स की और पाकिस्तान के विंग बनाया गया है, ये उसके ज़रिए होगा। यानी पाकिस्तानी कंपनीज़ को भी इसी तरह तजर्बा हासिल होगा जिस तरह चाइनीज़ कंपनी को इन रेयर अर्थ मिनरल्स के हवाले से। मैं बार बार ये बात इसलिए कह रहा हूँ कि ये सोने और चांदी और लोहे और तांबे से ज़्यादा कीमती चीज़ें हैं, ये आने वाले वक्त की ज़रूरत हैं। और आने वाले वक्त की ज़रूरत की चीज़ें अगर ज़मीन में हमारे लिए मौजूद हैं, तो उसको चीन निकाले अमेरिका निकाले, हमें तो फ़र्क नहीं पड़ता, लेकिन चीन को फ़र्क पड़ता है कि अगर उसके अलावा कोई आएगा और ये चीज़ें निकालेगा, तो फिर चीन की वो मोनोपोली इजारादारी जो इन चीज़ों पर है, जिसको वो किसी वक्त भी रोक सकता है, उसके लिए अमेरिका भी परेशान होगा, यूरोप भी परेशान होगा। तो ये चीन जो है मैं ये समझता हूँ कि उनकी ये समझदारी है, और उन कंपनीज़ ने फ्यूचर विजन का मुज़ाहरा करते हुए ये बात उनके जहन में आई है कि क्यों ना पाकिस्तान के साथ ऐसे मुआहदात किए जाएँ। मुख्तलिफ़ जगहों पर जो डिगिंग होनी है, जो मिनरल्स और मादनियात निकलनी हैं, वो पाकिस्तान के साथ मिलकर की जाए। और चीन हमारा दोस्त मुल्क भी है, हमसाया मुल्क भी है, और हमेशा बुरे वक्त में काम आने वाला बिल्कुल, और मुल्क भी है। पाकिस्तान हमेशा से यही चाहता रहा है कि चीन के साथ चीन, हाँ। ताल्लुकात हमेशा अच्छे रहे, और अगर उनकी कंपनीज यहाँ पे आएंगी तो चीन की उजारादारी बरकरार रहेगी। देखें ना, आप ये देखें, चाइनीज चैम्बर ऑफ कॉमर्स जो है, CCC आगे PK, इसको बिल्कुल CCC बिल्कुल। PK, चाइनीज चैम्बर ऑफ कॉमर्स PK, यानी पाकिस्तान। तो उन्होंने पाकिस्तान को इतनी अहमियत दे रखी है कि दिफा का मामला हो, तजारत का मामला हो, यानी CPEC हो या दिफा हो, जिस तरह से जंग मई में उन्होंने हमें
فراہم کیے، تو میں اس پر ان کی توجہ رہتی ہے کہ وہ پاکستان کو اپنا حصہ سمجھتے ہیں اور سمجھتے ہیں کہ پاکستان کا دفاع ہی چین کا دفاع ہے۔ اس طرح پاکستانی بھی یہ سمجھتے ہیں کہ چین کا جو ہے وہ ہمارا برادر ایسا دوست ملک ہے جس کی دوستی جو ہے وہ ٹیسٹ کی ہوئی ہے، اور یہ ٹیسٹ ورتی دوست جو ہوتے ہیں اس کو گوانا کوئی نہیں چاہتا۔ ہمیں بھی خوشی ہے، یعنی پاکستانی کو بھی اس بات پر خوشی ہوگی کہ چائنیز آ کر کریں۔ اور آپ نے دیکھا ہوگا، آپ اس کو ذرا فیل کیجئے گا، کبھی کسی مارکیٹ میں یا پلازا میں گھومتے ہو، اگر آپ کو چائنیز نظر آئیں تو لوگ نہ صرف مسکراتے ہیں، ہاتھ ہلاتے ہیں، ان سے ہاتھ ملانے کی کوشش کرتے ہیں، گوروں کو اس طرح سے لفٹ نہیں کراتے ہیں، لیکن جیسے چائنیز کے ساتھ رسپانس کرتے ہیں، وہ چائنیز کو سمجھتے ہیں کہ یہ ہمارے ساتھ مخلص ہیں، اور یہ چاہتے یہ ہیں کہ پاکستان جو ہے یہ ترقی کرے۔ تو $10 ارب میں نے آپ کو کہا نیوندرا ہے پہلا، ابھی ڈالا ہے انہوں نے، ابھی سٹارٹ ہے، ابھی تو پارٹی شروع ہوئی ہے۔ ابھی جب منرلز ملیں گے تو اس میں سے پاکستان کو کیا ملے گا اور چین کا کیا فائدہ ہوگا، یہ دیکھنے والی بات ہے۔ لیکن اس میں میں یہ سمجھتا ہوں کہ پاکستان کی خوش نصیبی ہے کہ اگر ایسے ریئر ارتھ منرلز اور معدنیات پاکستان کی زمین میں پائے جاتے ہیں تو آنے والے وقت میں پاکستان جو ہے دنیا میں پہلے ہی اہم ہے، جغرافیائی طور پر بھی مزید اہم ہونے جا رہا ہے۔ اچھا عامر بھائی، یہ سنا ہے کہ ایسے منرلز بھی ہیں، ریئر ارتھ منرلز، جو خلا میں جانے والے راکٹس میں بھی استعمال ہوتے ہیں۔ دیکھیں، سب سے ضروری چیز یہی چیزیں ہیں جو میں بتانا بھی چاہ رہا تھا۔ اس میں ایک ہے اینٹیمونی، ایک منرل ہے، یہ ایک دھات میں سے نکلتا ہے، اور یہ استعمال ہوتا ہے مختلف راکٹس کے اندر اور مختلف جو خلائی تحقیقات ہیں اس میں۔ اور اس میں ایک ٹنگسٹن منرل ہے، وہ کام آتا ہے راکٹس کے، وہ جو بہت زیادہ پریشر میں جب راکٹ اڑتا ہے تو اس کے نیچے جو فیول جل رہا ہوتا ہے اس کا ایک خاص ہیٹ ہے، یہ اس کو برداشت کرنے کی۔ آج بھی کوئی اور دھات ہو تو وہ پگھل جائے تو دنیا بھر میں آج بھی جتنے راکٹ خلا میں جاتے ہیں وہ اسی ٹنگسٹن کا جو ہے استعمال کرتے ہیں۔ تو یہ وہ ریئر ارتھ منرلز ہیں جو چائنا میں ہیں، اور چائنا اس کی 80 سے 90% جو ہے چائنیز کرتے ہیں استعمال، لیکن اب یہ پاکستان میں بھی موجود ہیں۔ تو پاکستان میں اپنی مناپلی قائم رکھنے کے لیے، یعنی چین کی ضرورت بھی ہے، چین کی دوستی بھی ہے، چین کی مہربانی ہے کہ وہ $10 ارب کی یہاں سرمایہ کاری کرنے جا رہا ہے، جس سے میرا خیال ہے ڈالر کو بھی دھچکا لگے گا۔ بالکل، یعنی عامر بھائی، ان باتوں سے میں نے یہ اندازہ لگایا کہ آنے والا وقت پاکستان کا ہے، اور پاکستان کی کرنسی بھی بہتر ہو جائے گی، ڈالر کو بھی دھچکا لگے گا، اور ہماری معیشت کو بڑا بوسٹ ملے گا ہماری معیشت کو۔ دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ ہمیں تو قرآن میں یہی سبق دیا گیا ہے کہ ہر مومن کا آنے والا دن پچھلے دن سے بہتر ہوتا ہے، اور اگر آپ مومنانہ کرتوت رکھیں، یعنی اس طرح کی حرکات جو سکنات اپنی قائم رکھیں، تو آپ کو اللہ تعالیٰ بھی نواز رہا ہوتا ہے۔ تو یہ بہتر ہے۔ آنے والا وقت شاید دنیا میں تو پاکستان کا ہو ہی ہو، لیکن پاکستان ہر آنے والے دن کے ساتھ میں سمجھتا ہوں معاشی طور پر مضبوط، اور اس کی ضرورت بھی ہمیں اسی کی ہے۔ یہاں پر ڈالر کی اجارہ داری ختم ہو، ہماری کرنسی جو ہے وہ ڈی ویلیو نہ ہو، اس کی ویلیو ہو، لوگوں میں خوشحالی آئے، لوگوں کو روزگار ملے۔ یہ کمپنیز کا آنے کا ایک مقصد تو یہ بھی ہوگا کہ یہاں پر مجھے سارے چائنیز آ کے کام نہیں کریں گے، وہ انجینئرز ہو سکتے ہیں، ٹیکنیشینز ہو سکتے ہیں، وہ اوپر کی بیٹری سلاٹ ہو سکتی ہے، کمپنیز ہو سکتی ہیں، عملہ جو ہے نا وہ ٹرینڈ ہوگا، وہ ٹرینڈ بھی ہوگا، اور ہمارے لوگوں کو، خاص کر بلوچستان کے لوگوں کو جو ہے باعزت اور بہترین روزگار ملے گا انٹرنیشنل لاز کے مطابق۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ اچھی چیز ہے کہ پاکستان میں ایسی کمپنیز جو ہیں وہ آ رہی ہیں جو انٹرنیشنلی کام کرتی ہیں۔ مجھے تو بڑی خوشی ہوئی کہ چائنیز چیمبر آف کامرس جو ہے اس نے پاکستان ونگ بنایا ہے، اور یہ صرف ابتدا ہے یہ منرلز کی اور دھاتوں کی اور مائننگ کی اور یہ ساری چیزیں۔ اصل بات یہ ہے کہ یہ کمپنی جب آئی ہے تو اس کا مطلب ہے کہ اب سی پیک کا وہ روٹ جس کو چائنا ڈیولپ کرنا چاہ رہا تھا فار دا ہول ورلڈ، وہ اب تیار ہونے کو ہے۔ اسی لیے کمپنیز آ رہی ہیں اور یہاں پاکستانیوں کے ساتھ معاہدہ کر رہے ہیں، اور پاکستانی بھی کمپنیز جو ہیں وہ چین جا رہی ہیں اور وہاں سے جا کر نئے جو ہے تجربات حاصل کر کے واپس آ رہے ہیں۔ بہت شکریہ عامر رضا جی، بالکل عامر رضا نے بڑی تفصیل کے ساتھ اس سارے معاملے پر روشنی ڈالی۔ عدیل احمد اور عامر رضا کو اجازت دیجیے گا، اللہ حافظ۔